अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उर्दू DS यूट्यूब चैनल में आने के लिए आप सभी का बेहद शुक्रिया। तो इसमें 9वीं जमात की नई टेक्स्ट बुक जो कि नवाए उर्दू से पढ़ेंगे आज। तो देखिए, पहला चैप्टर है, इसमें इंशाया है, जो कि देखो पहले इंशाया क्या है बोलकर। अंग्रेज़ी में इंशाया और मज़मून दोनों के लिए इस्से की इस्तेलाह की जाती है। इससे की इस्तेलाह की जाती है। इंशाया अदीब की ज़हनी रवां और अदबी असलूब का इनादार होता है। इंशाया निगाह ज़िंदगी के आम भी ख़ास भी बात या कैफियत को अपनी इफ़ादत तबा मतलब क्या है इसका, अदब व संग के ज़रिए निशान लगाना, इस तरह से इफ़ादत तबा आता है। तो इल्मियत और शगुफ्ता निगारी से पुरलुत्फ़ अंदाज़ में बयान कर देता है। और इब्तिदा में तमासिली इंशाए भी लिखे गए हैं। इन्हें जो है क्या कहते हैं, रमीज़ अलगेरी भी कहा जाता है। इसे रमीज़ अलगेरी बेहतरीन मिसाल क्या है, कौन कौन है? मोहम्मद हुसैन आज़ाद देखिए इंशाया में, उनकी किताब में 6 नारंगी ख्याल में। इसमें पहले आकर सर सैयद अहमद खां है, शिबली है और हाली है और ख्वाजा हुसैन है, ख्वाजा हुसैन निज़ामी है, नियाज़ फ़तेहपुरी है और सैयद आबिद हुसैन है। और कौन है? ख्वाजा गुलाम अस-सैयदीन है, महमूद मुजीब है। तो रशीद अहमद सिद्दीकी, उनके बाद के लिखने वालों के बास तहरीरी इंशाए भी कही जा सकती हैं। इन और मज़मून भी है, जिसमें कन्हैया लाल कपूर, मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी, यूसुफ नाज़िम, वज़ीर आगा और मुजतबा हुसैन वगैरह हमारे ज़माने के मुमताज़ इंशा निगार हैं। आ सकता है आपको सवाल के इंशा निगार कौन है बोलकर, कन्हैया लाल कपूर है या फिर मुश्ताक अहमद है, उनके बारे में सवालात आ सकते हैं। 1 2 3 सवालात आ सकते हैं इंशाया के बारे में। तो देखिए आप, उसके बाद जो है और सर सैयद अहमद खां की पैदाइश दी गई है यहाँ पर ही 1817 और 1849 जो है इनकी पैदाइश आकर 1817 है और वफ़ात आकर 1890 है। याद रखिए 1817 और 1890। सैयद अहमद खां दहली में पैदा हुए। कहाँ हम पैदा हुए? सैयद अहमद खां जो है दहली में पैदा हुई सैयद अहमद खां। और इनकी पैदाइश कब हुई? 1817 में हुई। और कहाँ हुई? दहली में हुई। तो सैयद अहमद खां ने अपने ज़माने के अहले कमाल से फ़ैज़ हासिल किया। तो उन्होंने क्या करे? अपने कमाल से जो है फ़ैज़ हासिल करे, वो अपने कमाल से उनके ज़माने में। 1839 में उन्होंने अंग्रेज़ी सरकार की मुलाजिमत इख्तियार की, यानी कि सरकारी मुलाजिमत यानी कि नौकरी इख्तियार कर ली। मुख्तलिफ़ मकामात पर जो है काम करे, मुख्तलिफ़ कहाँ पर मिले काम वहाँ पर करे। कब करे उन्होंने? 1830 में, अच्छा याद रखिए। और 1862 में 1862 में जब वो गाज़ीपुर में थे तो क्या करें उन्होंने? एक अंजुमन साइंटिफिक सोसाइटी के नाम से बनाई। एक अंजुमन क्या बनाई? 1862 में बनाई। 1862 में जो है गाज़ीपुर में बनाई। क्या बनाया? अंजुमन साइंटिफिक सोसाइटी के नाम से बनाई। इस अंजुमन का मकसद ये था कि मुख्तलिफ़ उलूम यानी मुख्तलिफ़ इल्म रखने वाले उलूम, ख़ास करके साइंस के उलूम का मुतालिया किया जाए और इन उलूम को हिंदुस्तानियों में जो है आम किया जाए। तो साइंसी उलूम को रख कर है कि मुतालिया करना, उसका पढ़ना और उन उलूम को क्या करना? हिंदुस्तानियों में आम करना, हिंदुस्तानियों में फैलाना, और इनका मकसद था। तो 1859 में जो है 1869 में
جو ہے سید احمد خان 1 سال کے لیے انگلستان گئے. 1 سال کے لیے کہاں گئے؟ وہ انگلستان گئے، انگلینڈ گئے. واپس آ کر جو ہے انہوں نے انگریزی کے علمی اور سماجی رسالوں کے طرز پر اپنا ایک رسالہ تہذیب الاخلاق نکالا. تو ان کا ایک رسالہ جو ہے بہت مشہور ہے، جو کہ رسالے کو کیا کہتے ہیں؟ ہم میگزین کہتے ہیں. تو تہذیب الاخلاق کا ایک رسالہ نکالا جو کہ بہت مشہور ہوا، جو کہ انگریزی علمی اور سماجی رسالوں کی طرز پر اپنا ایک رسالہ نکالے انہوں. انگلستان سے واپس آ کر سید احمد خان نے علی گڑھ میں 1875 یعنی کہ 1875 میں ایک اسکول کھولا. کون سا اسکول کھولا؟ ایک اسکول کھولا. یہ اسکول 1878 میں مبدن اینگلو اورینٹل کالج اور پھر 1920 میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی شکل میں ہندوستان کا نمایاں تعلیمی ادارہ بن گیا. پہلے کب انگلستان واپس آ کر سید احمد خان نے علی گڑھ میں کیا کرے؟ علی گڑھ میں 1875 کو ایک اسکول کھولے. اس کا نام نہیں دی، اسکول کھولے. اسکول آ کر اور یہ اسکول جو ہے 1870 یعنی کہ 1878 میں مبدن اینگلو اورینٹل کالج اور پھر 1920 میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی. ایک کالج بھی کھولی، ایک اسکول کھولی، ایک کالج کھولی اور جو ہے ایک یونیورسٹی بھی کھولی. ہندوستان کا ایک نمایاں تعلیمی ادارہ بن گیا. 1878 میں یعنی کہ 1878 میں سید احمد خان کو سر کا خطاب ملا. اچھا دھیان سے یاد رکھیے، بار بار پوچھا گیا ہے. 1878 بول کر یاد رکھیے. 1878 یعنی کہ 1878 سید احمد خان کو سر کا خطاب ملا. ضروری نہیں کہ ہم جو ہے اردو میں ہی بولیے. یاد رکھنے کے لیے آپ کو کون سا نمبر اچھا جلدی آتا ہے وہ نمبر میں سیکھیے. 1878 میں جو ہے سید احمد خان کو سر کا خطاب ملا اور اس لیے لوگ انہیں سر سید کے نام سے جانے جاتے ہیں. اس لیے جو ہے کیا کہتے ہیں؟ ہم سر سید احمد خان کہتے ہیں. تو سر سید احمد خان جو ہے آخر عمر تک جو ہے قومی کام، کالج کی دیکھ بھال اور تصنیف و تالیف میں مشغول رہے. تو ان کو آخری وقت تک بھی جو ہے کیا کام تھا؟ ان کو قومی کام تھا، کالج کی دیکھ بھال کرنا تھا. ان کے تصنیف و تالیف میں مشغول رہے. انہوں نے جو لکھے تھے کتابیں اس میں جو ہے مشغول رہے. ان کی متعدد تصانیف میں آثار سنادید، ایک آثار سنادید ہے اسباب بغاوت ہند. یہ کہا کر آثار سنادید اور اسباب بغاوت ہند. سوال آئے گا کہ کیا ہے بول کر؟ تصانیف ہے؟ نہیں، کیا ہے بول کر آپ کو سوال دیا جائے گا تو اس کو جو ہے ڈالیے آپ تصانیف بول کر. آثار سنادید اور اسباب بغاوت ہند اور سرکشی ضلع بجنور خاص طور پر اہمیت رکھتی ہیں. کون سے ہیں تصانیف ان کے؟ آثار سنادید اور اسباب بغاوت ہند اور سرکشی ضلع بجنور خاص طور پر اہمیت رکھتی ہے. اور ان کی مضامین کئی جلدوں میں مجلس ترقی ادب لاہور سے شائع ہوئے. ان کے کئی جلدوں میں جو ہے مضامین جو ہے کیا ہوئے؟ لاہور سے شائع ہوئے. ان میں سے سائنس ایک، فلسفہ ایک، مذہب تاریخ سے متعلق مضامین ہیں. کون سے الگ الگ ہے؟ سائنس ہے، فلسفہ ہے، مذہب ہے، تاریخ. یہ سب بھی جو ہے الگ الگ مضامین سے تعلق رکھتے ہیں. اب دیکھیے سر سید احمد خان گزرا ہوا زمانہ. جدید اردو نثر کی بنیاد ڈالنے کے ساتھ ساتھ سر سید نے اردو میں مختصر مضمون نگاری کو بھی فروغ دیا ہے.
तो जदीद उर्दू नसर की बुनियाद डालने के साथ साथ क्या करे, सर सैयद अहमद खान ने उर्दू में मुख्तसर मजमून निगारी को भी क्या करे, फ़रोग़ करे। लंबी लंबी तहरीरों के बजाय जो है के बजाय जो चंद सफ़ात में काम की बात कहने का फ़न सर सैयद ने आम किया। अब छोटी बात में बात ख़त्म हो जाने की वो लंबी लंबी तहरीरें कहने की ज़रूरत नहीं होकर जो है बोले हैं। सर सैयद अपने ज़माने के मुफ़क्कर और मुसल्लह थे। मुफ़क्कर और मुसल्लह दो भी थे और इनके नसर में वही वज़न और विखार भी है। इनके वज़न भी है, विखार भी है जो इनकी शख्सियत में था। तो यहाँ तक समझ में आया सर सैयद अहमद खान की ज़िंदगी के हालात के बारे में। तो अब देखिए गुज़रा हुआ ज़माने का सबक है। क्या है ये? गुज़रा हुआ ज़माने का सबक है। तो गुज़रा हुआ ना क्या है, देखो बरस के आखिर रातों को एक बूढ़ा अपने अंधेरे घर में अकेला बैठा है। रात भी डरावनी और अंधेरी है, घटा छा रही है, बिजली का तड़प कर कड़कती है, आंधी बड़े ज़ोर से चलती है, दिल कांपता है और दम घबराता है और बूढ़ा निहायत गमगीन है। मगर इसका गम ना अंधेरे घर पर है कहते, ना ही अकेलेपन पर और ना ही अंधेरी रात पर और बिजली की कड़क पर और आंधी को गूंज पर और ना बरस के आखिरी रात पर। वो अपने पिछले ज़माने को याद कर को क्या कर रहा है, बूढ़ा याद करता है और जितना ज़्यादा याद आता है उतना ही उसे क्या होता है, उतना ही ज़्यादा उसका गम जो है बढ़ जाता है। जितना याद आता है उसका है नहीं गम बढ़ जाता है। हाथों में ढके हुए मुंह पर आँखों से आंसू भी बहे चले जाते हैं। पिछला ज़माना जो है इसकी आँखों के सामने फिरता है। अपना लड़कपन इसको याद आता है, जब के उसको किसी चीज़ का गम और किसी बात की फ़िक्र दिल में ना थी। रुपये हो, अशरफी के बदले रोटरी और मिठाई अच्छी लगती थी। सारा घर जो है क्या करता था, माँ बाप भाई बहन इसको प्यार करते थे। पढ़ने के लिए जो है छुट्टी का वक्त जो है जल्द आने की कोशिश में किताबें बगल में लिए मकतब में चला जाता था। मकतब का ख्याल आते ही जो है क्या करते थे, उसको अपने हम मकतब याद आते थे। वो ज़्यादा गमगीन होता था। वो बेअख्तियार चिल्ला उठता था और हाय वक्त गुज़रे हुए ज़माने, अफसोस के मैंने तुझे बहुत देर में याद किया। तो एक बार ज़माना गुज़र गया तो वो फिर वापस नहीं आता, सिवाय पछताने के अलावा। आपका भी जो है वक्त जो है ज़ाया हो जाएगा, तो आप पढ़े नहीं तो इम्तिहान में नहीं लिख सकते। अब जो है आप अफसोस करके कोई फ़ायदा नहीं। तो फिर वो अपनी जवानी का ज़माना याद करता था। तो क्या करता था फिर वो अपनी जवानी का, पहले लड़कपन हो गया उसका जवानी, अपना सुर्ख सफ़ेद चेहरा सडवल डील भरा भरा बदन, रसीली आँखें, मोती की लड़ें से दांत, उमंग में भरा हुआ दिल, जज्बात इंसानी की जोशों की खुशी उसे याद आती थी। इसकी आँखों में जो है अंधेरा छाए हुए ज़माने में माँ बाप जो नसीहत करते थे,
نیکی اور خدا پرستی کی بات بتاتے تھے اور یہ کہتا تھا اوہ ابھی بہت وقت ہے، اور بڑھاپے کے آنے کا بھی کبھی خیال بھی نہ کرتا تھا۔ اس کو یاد آتا تھا اور افسوس کرتا تھا کہ کیا اچھا ہوتا اگر جب میں ہی اس وقت کا خیال کرتا، اس وقت سچ خیال کرتا، خدا پرستی اور نیکی سے اپنے دل کو سنوارتا اور موت کے لیے تیار رہتا۔ اور ہائے وقت گزر گیا، اب پچھتائے کیا ہوتا ہے۔ افسوس میں نے آپ اپنے تاہیے ہمیشہ یہ کہہ کر برباد کیا کہ ابھی وقت بہت ہے۔ یہ کہہ کر وہ اپنی جگہ سے اٹھا اور ٹٹول کر کھڑکی تک آیا۔ ذرا ہٹ کر آتے نے ٹٹول کر کھڑکی تک آیا۔ کھڑکی کھولی، دیکھا کہ رات ویسی ہی ڈراؤنی ہے۔ اندھیری گھٹا چھا رہی ہے، بجلی کی کڑک سے دل پھٹ جاتا ہے۔ ہولناک آندھی چل رہی ہے اور درختوں کے پتے اڑتے ہیں اور ٹہنے ٹوٹتے ہیں۔ ٹہنے مطلب وہ پیڑ کے ٹہنے ہوتے ہیں، وہ ٹوٹتے ہیں۔ تب وہ چلا کر بولا، ہائے میری گزری ہوئی زندگی بھی ایسی ہی ڈراؤنی ہے جیسی یہ رات ہے۔ یہ کہہ کر پھر اپنی جگہ آپ بیٹھا۔ اتنے میں اس کو اپنے ماں باپ، بھائی بہن، دوست آشنا یاد آئے، جن کی ہڈیاں قبروں میں گل کر خاک ہو چکی تھیں۔ ماں گویا محبت سے اس کو چھاتی سے لگائے آنکھوں میں آنسو بھرے کھڑی ہے، یہ کہتی ہوئی کہ ہائے بیٹے، وقت گزر گیا۔ باپ کا نورانی چہرہ اس کے سامنے ہے اور اس میں سے یہ آواز آتی ہے کہ کیوں بیٹا، ہم تمہارے ہی بھلے کے لیے نہ کہتے تھے؟ بھائی بہن دانتوں میں انگلی دیے ہوئے خاموش ہیں اور ان کی آنکھوں سے آنسوؤں کی لڑیں جا رہی ہیں۔ دوست آشنا سب غمگین کھڑے ہیں اور کہتے ہیں کہ اب ہم کیا کر سکتے ہیں۔ ایسی حالت میں اس کو اپنی وہ باتیں یاد آتی تھیں جو اس نے نہایت بے پرواہی اور بے مروتی اور کج خلقی سے یعنی بے مروتی کج خلقی سے اپنے ماں باپ، بھائی بہن اور دوست آشنا کے ساتھ برتی تھی۔ تو پہلے سنتے نہیں تھے تو وہ باتیں یاد آتی ہیں، وہ کب بول رہے ہیں۔ ماں کو رنجیدہ رکھنا، باپ کو ناراض کرنا، بھائی بہن سے بے مروت رہنا، دوست آشنا کے ساتھ ہمدردی نہ کرنا یاد آتا تھا، اور اس پر ان گلی ہڈیوں میں سے ایسی محبت کا دیکھنا اس کے دل کو پاش کرتا تھا۔ اس کے دل کو کیا کرتا تھا؟ پاش۔ اس کا دم چھاتی میں گھٹ جاتا تھا۔ اس کا دم چھاتی میں گھٹ جاتا تھا اور یہ کہہ کر چلا اٹھتا تھا کہ ہائے وقت نکل گیا، اب کیوں کر اس کا بدلہ ہوا۔ ہائے وقت نکل گیا، اب کیوں کر اس کا بدلہ ہوا۔ وہ گھبرا کر پھر کھڑکی کی طرف دوڑا اور ٹکراتا لڑکھڑاتا کھڑکی تک پہنچا اور اس کو کھولا دیکھا کہ ہوا کچھ ٹھہری ہے اور بجلی کی کڑک کچھ تھمی ہے۔ بجلی کی کڑک کیا ہوئی ہے؟ تھمی ہے۔
फिर थमी है, पर रात वैसी ही अंधेरी है। रात कैसी है? वैसी ही अंधेरी है। इसकी घबराहट कुछ कम हुई और फिर अपनी जगह आ बैठा। क्या देखो, इतने में उसको अपना अधेड़पन याद आया, जिसमें ना वो जवानी रहती थी और ना वो जवानी का जोबन, ना वो दिल रहा था और ना दिल के वलवलों का जोश, इसने अपनी इस नेकी के ज़माने को याद किया जिसमें वो बानिस्बत बदी के नेकी की तरफ ज़्यादा मायल था। तो वो अपना रोज़ा रखना, नमाज़ें पढ़नी, हज करना, ज़कात देनी, भूखों को खिलाना, मस्जिदें और कुएं बनवाना याद कर अपने दिल को तसल्ली देता था। तो ये सब करना को बोलने को तसल्ली देता था उन फ़कीरों और दरवेशों को जिनकी खिदमत की थी, अपने पैरों की जिनसे बैत की थी, अपने मदद को पुकारता था मगर दिल की बेकरारी नहीं जाती थी। वो देखता था कि इसके ज़ाती अमाल का इसी तक खातिमा है। भूखे जो है फिर वैसे ही भूखे हैं। भूखे कैसे हैं? फिर वैसे ही भूखे हैं। मस्जिदें टूटकर या तो खंडर हैं, टूट गए नहीं तो खंडर हो गए, और ये फिर वैसे ही जंगल है। ये फिर कैसा है? वैसा ही जंगल है। कुएं कैसे है? कुएं औंधे पड़े हैं। ना पीर और ना फकीर, कोई इसकी आवाज़ नहीं सुनता ना मदद करता है। इसका दिल फिर घबराता है और सोचता है कि मैंने क्या जो तमाम फ़ानी चीज़ों पर दिल लगाया, ये पिछली समझ पहले ही क्यों ना सोची। ये समझ पहले क्यों नहीं बोलकर बोल रहे हैं, सोचिए अब कुछ बस नहीं चलता। और फिर ये कहकर चल उठा और हाय वक्त मैंने तुझको क्यों खो दिया। और जो है वो घबरा कर फिर क्या करें, खिड़की की तरफ दौड़ा। फिर घबरा कर खिड़की की तरफ दौड़े और इसकी खिड़की पाटक जो है खोले तो देखा कि आसमान साफ है। आसमान अब क्या है? अच्छा है, साफ है। आंधी थम गई है, आंधी थी जो थम गई है। घटा खुल गई है, तारे निकल आए हैं। इनकी चमक से अंधेरा अभी कुछ कम हो गया है। तो तारे निकलने की वजह से अंधेरा कम हो गया है। वो दिल बहलाने के लिए तारों भरी रात को देख रहा था कि एकाएक जो है इसका जो है आसमान के बीच में एक रोशनी दिखाई दी और इसमें एक खूबसूरत दुल्हन नज़र आती है। तो आसमान में एक जो खूबसूरत जो है दुल्हन क्या है नज़र आती है, रोशनी दिखाई दी और इसमें एक खूबसूरत दुल्हन नज़र आती है। इसने देखना शुरू किया तो वो खूबसूरत जो दुल्हन थी उसे है ना कि टक बांध कर जो है उसे देखना शुरू किया। तो जो वो उसे देखता था वो करीब हो जाती। तो जो उसे देखते थे तो वो क्या हो जाती थी? करीब हो जाती थी। यहाँ तक कि वो उसके बहुत पास आ गई। तो यहाँ तक वो पास आ गए, वो इसके हुस्न और जमाल को देखकर हैरान हो गया और निहायत पाक दिल और मोहब्बत के लहजे से पूछा कि तुम कौन हो?
وہ بولی کہ میں ہمیشہ زندہ رہنے والی نیکی ہوں۔ تو وہ بولی کہ میں ہمیشہ زندہ رہنے والی نیکی ہوں۔ اس نے پوچھا کہ تمہاری تذکیر کا بھی کوئی عمل ہے؟ تذکیر کا کوئی عمل ہے؟ تو وہ بولی ہاں ہے، نہایت آسان پر بہت مشکل۔ جو کوئی خدا کے فرض اس بدوی کی طرح جس نے کہا کہ واللہ لا ازید ولا انقص، یہ معنی میں بعد میں آخر میں بتاؤں گی آپ کو۔ تو ادا کر انسان کی بھلائی اور اس کی بہتری میں صحیح کرے، تو انسان کی بھلائی اور اس کی بہتری میں صحیح کرے، اس میں مصغر ہوتی ہو، واللہ لا ازید ولا انقص، جو کہ اس میں کیا ہوتی ہے، مسخر ہوتی ہو۔ دنیا میں کوئی بھی چیز کیا ہے، ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے۔ انسان ہی جو ہے کیا ہے، ایسی چیز ہے جو آخر تک رہے گا۔ پس جو بھلائی کا انسان کی بہتری کے لیے کی جاتی ہے، وہی نسل در نسل آخر تک چلی آتی ہے۔ تو بھلائی کرے تو آخر تک آتی ہے۔ اگر نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، زکوٰۃ ہو، اسی تک جو ہے ختم ہو جاتا ہے، تو اس کی موت ان سب چیزوں کو ختم کر دیتی ہے۔ تو موت آنے پر جو ہے یہ سب ختم ہو جاتی ہے۔ مادی چیزیں بھی چند روز میں فنا ہو جاتی ہیں، مگر انسان کی بھلائی آخر تک جو ہے جاری رہتی ہے۔ انسان جو بھلائی کام کرے وہ آخر تک جو ہے جاری رہتے ہیں۔ وکر بول رہے ہیں میں تمام انسانوں کی روح ہوں۔ کون ہو؟ میں تمام انسانوں کی روح ہوں، جو مجھ کو تذکیر کرنا چاہے، انسان کی بھلائی میں کوشش کرے، کم سے کم جو ہے اپنی قوم کی بھلائی میں تو دل و جان و مال سے جو ہے صحیح ہو۔ اور یہ کہہ کر وہ دلہن جو ہے غائب ہو گئی، اور بوڑھا پھر اپنی جگہ پر آ کر بیٹھ گیا۔ اب دیکھو پھر جو ہے اس نے اپنا پچھلا زمانہ یاد کیا، اور یہ دیکھا کہ اس نے اپنی 55 برس یعنی کہ اپنی 55 برس کی عمر میں کوئی کام بھی انسان کی بھلائی اور کم سے کم جو ہے اپنی قومی بھلائی کا نہیں کیا تھا۔ 55 برس کی عمر آ گئی تک بھی جو ہے وہ اپنی کوئی بھی کام جو ہے نہیں کرے تھے بھلائی کا کام۔ ان تمام کام ذاتی غرض پر مبنی تھے، نیک کام جو کہ تھے ثواب کے لالچ اور گویا خدا کی رشوت کو دینے کی نظر سے کیے تھے۔ خاص قومی بھلائی کی خالص نیت سے کچھ بھی نہیں کیا تھا، یعنی کہ دکھاوے کے لیے جو ہے ثواب کی لالچ میں، دکھاوے میں، لوگوں کو دکھانا ہول کر ہاں یہ کتنا نیک بندہ ہے ہو کر بول لیتی، اس میں کرے تھے ہو کر بول رہے ہیں۔ اپنا حال بھی جو ہے اپنا حال سوچ کر وہ اس دل فریب دلہن سے ملنے سے مایوس ہوا، اپنا آخر زمانہ دیکھ کر آئندہ کرنے کی بھی کچھ امید نہ پائی، تب تو نہایت مایوسی کی حالت میں بے قرار ہو کر چلا اٹھا، اور ہائے وقت کیا پھر تجھے میں بھلا سکتا ہوں، ہائے میں 10,000 دیناریں دیتا اگر وقت پھر آتا، اور میں
جوان ہو سکتا۔ ایک ہیکر، اس نے ایک آہ سرد بھری اور بے ہوش ہو گیا۔ یہاں تک رکھیے، تو اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔